बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रीजन में बदलती सूरत हाल नई खबरों को जन्म दे रही है। दुनिया भर में मुस्तकबिल की जंगों के खाके खींचे जा रहे हैं। इतला है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अब बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होने जा रहा है। दुनिया भर में डेटा इकट्ठा करने की दौड़ शुरू हो चुकी है। रोबोटिक जंगें लड़ने के लिए हंगामी इकदामात उठाए जा रहे हैं। मुख्तलिफ रियासतें सर जोड़कर बैठ गई हैं। अमरीका अपनी अफवाज यूरोप से एशिया की जानिब मूव कर रहा है और उसने अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी गैर रिवायती जंग पर काम तेज कर दिया है। जबकि हाल ही में इसराइल ने इंकशाफ किया है कि उसने फलस्तीन के साथ होने वाली 11 रोजा जंग में पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है, जिसे दुनिया का फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वॉर भी करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान ने सूरत हाल की नज़ाकत के साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर संजीदगी से गौर शुरू कर दिया है। जबकि तुर्की ने 2023 तक ड्रोन तैयारों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मुंसलिक करने का फैसला किया है। न्यूज वीक का कहना है कि रूस चाइना की मदद से रोबोटिक आर्मी भी तैयार कर रहा है। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन के नाम, दुनिया भर में रिवायती जंगों का चैप्टर क्लोज होने जा रहा है। दुनिया अब गैर रिवायती तरीकों साइबर वॉरफेयर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की जानिब बढ़ती जा रही है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अहम तरीन रोल है। इस वक्त अमेरिका, इसराइल, यूरोप, इंडिया, चाइना समेत दुनिया भर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की नई दौड़ शुरू हो चुकी है। रिवायती जंगों को अब ज्वाइंट ऑल डोमेन कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के साथ जोड़कर खुदकार निजाम लाया जा रहा है ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से फैसला कुन मार्का लड़ा जा सके, जिसमें मशीनें फैसला किया करेंगी कि कब, किसको और कहां टारगेट करना है और मुख्तसर वक्त में अहदाफ का हुसूल यकीनी बनाकर जंग को जल्द मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। मामले की संजीदगी अमरीकी सेक्रेटरी दिफा जनरल ऑस्टिन के इस बयान से नजर आती है, जिसमें उसका कहना था कि हम चीन के खिलाफ रिवायती और गैर रिवायती जंगी तरीकों को इस्तेमाल करने का प्लान बना रहे हैं। उसका कहना था कि साइबर वॉरफेयर, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ अब आइंदा की जंगें लड़ी जाएंगी। जबकि इसके साथ ही चीन ने भी अपने तमाम डिफेंस सिस्टम को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निज़ाम के साथ मुंसलिक करने का आगाज कर दिया है और तकरीबन तमाम ही ममालिक 2023 को अपना हदफ करार दे रहे हैं। तुर्की, इंडिया, चाइना, अमेरिका समेत कई ममालिक 2023 को इस गैर रिवायती लड़ाई का नुक्ता आगाज करार दे रहे हैं, क्योंकि 2023 तक ट्रीटी ऑफ लोजान की मुद्दत खत्म होने जा रही है, जिसके तहत ओटोमन एम्पायर को तोड़कर 57 रियासतें बनाई गई थी। इसीलिए दुनिया 2023 के बाद के हालात की तैयारियां करती नजर आ रही है। हाल ही में एयरफोर्स मैगजीन में रिपोर्ट शाये हुई है कि अमेरिका डिफेंस बजट के नाम पर $753 बिलियन मुख्तस करने जा रहा है। इस बजट का ज्यादातर हिस्सा न्यूक्लियर हथियारों को मॉडर्नाइज करने, मिसाइल सलाहियत में इजाफे और खला में मौजूद सैटेलाइट सिस्टम को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ लिंक करने पर सर्फ किया जाएगा। जबकि चीन भी ऐसा ही कुछ करता नजर आ रहा है। चीन खला में सैटेलाइट रवाना करके इन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए इस्तेमाल करने जा रहा है, यानी सैटेलाइट के जरिए सैकड़ों तस्वीर, लोकेशंस और डेटा इकट्ठा करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को मजीद इम्प्रूव किया जा रहा है। इसीलिए गैर रिवायती लड़ाई का दायरा अब खला तक फैलता जा रहा है। चीन, अमेरिका, रूस, इंडिया समेत कई ममालिक एंटी सैटेलाइट मिसाइल का तजुर्बा कर चुके हैं ताकि बवक्त जरूरत सैटेलाइट को निशाना बनाया जाए। वाज़ेह है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मसनूई ज़हानत को कहा जाता है, जो सिस्टम में मौजूद डेटा को रीड करता है और टेक्स्ट, तस्वीर, वीडियोस को एनालाइज करके एक इंसान की तरह फैसला साजी करता है। इस मकसद के लिए डीप लर्निंग की इस्तेलाह इस्तेमाल की जाती है, यानी जितनी ज्यादा लर्निंग की सलाहियत मशीन के अंदर होगी और जितना ज्यादा डेटा सिस्टम के अंदर होगा, उतना ही ज्यादा एक्यूरेसी के साथ ये निज़ाम काम करेगा। मिसाल के तौर पर अगर कहीं मिसाइल दागना है तो मतलूबा जगह की सैकड़ों तस्वीर ली जाती हैं। हर एंगल से डेटा, जियोग्राफिकल लोकेशंस, वीडियोस, इमेजेस हासिल करके उसे सिस्टम में फीड कर दिया जाता है और वक्त आने पर वो सिस्टम उसी डेटा को एनालाइज करके एक्यूरेसी के साथ मिसाइल को दागता है। इसीलिए डेटा इकट्ठा करने की दौड़ दुनिया भर में शुरू हो चुकी है और यही डेटा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जान है। यानी जिस मुल्क के पास जितना ज्यादा डेटा होगा, जितनी ज्यादा तस्वीर और जितनी ज्यादा मालूमात होंगी, उतना ही ज्यादा पावरफुल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का निज़ाम उसी का होगा। इसीलिए खला में कई सैटेलाइट्स रवाना किए जा रहे हैं ताकि डेटा कलेक्शन की सलाहियत बढ़ाई जाए। इंडिया ने हाल ही में पहली बार पॉलिसी बदलते हुए खला को मिलिट्री मकासद के लिए इस्तेमाल करने और इसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मुंसलिक करने का ऐलान किया है, जिस पर पाकिस्तान ने तशवीश का इजहार किया है।
اہم بات یہ ہے کہ یورپ کے چند ممالک خاص طور پر فرانس، UK اور امریکہ نے بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے انڈیا کے ساتھ تعاون کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ حال ہی میں اسلام آباد پالیسی انسٹی ٹیوٹ کا اجلاس طلب کیا گیا تھا، جس میں تفصیلی بحث کی گئی کہ انڈیا اس وقت کیا کر رہا ہے۔ امریکہ انڈیا کو چین کے خلاف کھڑا کرنے کے نام پر اس کے ساتھ بیکا ایگریمنٹ کے تحت خفیہ تعاون کر رہا ہے، لیکن انڈیا کے عزائم یہ ہیں کہ وہ امریکہ سے حاصل کردہ معلومات اور انٹیلیجنس شیئرنگ پاکستان کے خلاف استعمال کرنا چاہتا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل آرم کنٹرول کامران اختر کا کہنا تھا کہ انڈیا پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹ کے خلاف پری ایمپٹیو اسٹرائک کرنے کے لیے امریکہ سے تعاون حاصل کرنا چاہتا ہے، جبکہ ایمبیسیڈر اکرم کا کہنا تھا کہ انڈیا سائبر وارفیئر اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس، روبوٹکس اور لیتھل اور خود کار ویپن پر بھی کام کر رہا ہے، اور اسی کے تحت انڈیا خلا میں سیٹلائٹ بھیجنا چاہتا ہے۔ اس تمام معاملے میں امریکہ کے ساتھ ہونے والا بیکا ایگریمنٹ خفیہ رول پلے کر رہا ہے۔ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان ایئر فورس نے اگست 2020 کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ سینٹر کا افتتاح اسلام آباد میں کیا تھا، اور JF-17 کا نیا ورژن جو تیار ہو رہا ہے اس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کیا جائے گا، جبکہ الیکٹرانک اینڈ سائبر وارفیئر الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ میں چین اور پاکستان کے درمیان تعاون کا معاہدہ بھی ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکی اور پاکستان کے درمیان بھی اسی قسم کا ایگریمنٹ ہو چکا ہے۔ چین کی ہواوی کمپنی اور نسٹ یونیورسٹی کے درمیان آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں تعاون کا معاہدہ طے پا چکا ہے، جبکہ پاکستان انڈیا پر سیکنڈ اسٹرائک کے لیے سب میرین کے علاوہ میزائلوں کو بھی تیار کر چکا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو اب دنیا کے تمام شعبوں، ایگریکلچر، ٹریفک مینجمنٹ، ڈیفنس اور انڈسٹریل اور سرویلنس سسٹم، ہر جگہ اسے یوز کرنے کی تیاری ہو رہی ہے، یعنی دنیا اب کافی زیادہ مختلف ہونے جا رہی ہے، جبکہ اس کے منفی اثرات میں سے ایک انسان کی پرائیویسی اور اس کی آزادی کو لاحق خطرات ہیں۔ اسی لیے دنیا بھر میں ماہرین آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو کم از کم جنگوں میں استعمال سے روکنے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اس کے استعمال سے روبوٹک جنگیں وجود میں آئیں گی جو تباہی کا باعث بن سکتی ہیں۔ جبکہ حال ہی میں اسرائیل اور غزہ کے درمیان 11 روزہ جنگ پر اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے رپورٹ جاری کی ہے کہ انہوں نے حماس کے خلاف آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا پہلی بار استعمال کیا ہے، جسے اسرائیل نے دنیا کی پہلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس وار قرار دیا ہے۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ سپر کمپیوٹنگ کی مدد سے میزائل سے حملے کیے گئے تھے، جس میں 2 سال سے ڈیٹا فیڈ کیا جا رہا تھا۔ یروشلم پوسٹ کا کہنا تھا کہ میزائل حملوں کے اہداف کو ایکوریٹ بنانے کے لیے ویژول انٹیلیجنس، ہیومن انٹیلیجنس، جیوگرافیکل انٹیلیجنس اور را ڈیٹا اور کافی سارا مواد حاصل کر کے انہیں سسٹم میں فیڈ کیا گیا اور سسٹم کی ذہانت کو امپروو کیا گیا، جس کی مدد سے یہ کارروائی انجام دی گئی۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس نے مختلف قسم کے بریگیڈ بنا رکھے ہیں جن کا کام ڈیٹا حاصل کر کے انہیں کمپائل کرنا ہے، جبکہ سیٹلائٹس کی مدد سے کئی سالوں سے ڈیٹا حاصل کیا جا رہا ہے تاکہ مختلف اہداف کو AI کی مدد سے ٹارگٹ کیا جائے۔ لیکن اسرائیل کے موجودہ سسٹم میں کافی خامیاں بھی نظر آئیں، جس میں اس کے اپنے ہی ڈرون نشانہ بنے اور آئرن ڈوم سسٹم کچھ میزائل ڈیٹیکٹ بھی نہیں کر پایا۔ لیکن اسرائیل نے اس 11 روزہ جنگ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو ٹیسٹ کرنے کی کوشش کی ہے، جس کا مطلب کہ اسرائیل سمیت کئی ممالک غیر روایتی جنگوں کی تیاریاں کر رہے ہیں، جبکہ اسرائیل آرٹیفیشل انٹیلیجنس نظام کو ایکسپورٹ بھی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلم دنیا کو غیر روایتی جنگوں کے لیے فوری لائے عمل اپنانا ہوگا۔ اسی طرح سابق امریکی ڈپلومیٹ ہنری کسنجر نے گزشتہ دنوں وارننگ دی ہے کہ جنگ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال تباہ کن ہو سکتا ہے۔ اگر نیوکلیئر اثاثوں کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کیا جائے تو انسانی بقا کو شدید خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ امریکہ کو چین کے ساتھ سمجھوتا کر لینا چاہیے۔ چین کافی زیادہ طاقتور حریف ملک ہے۔ یہ 1980 یا 90 کا زمانہ نہیں ہے کہ کولڈ وار سے کام چلایا جائے۔ چین کے پاس غیر روایتی ہتھیار ہیں جنہیں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کر رہا ہے۔ بہتر یہی ہوگا کہ امریکہ چین کے ساتھ بقائے باہمی کے اصول کے تحت سمجھوتا کر لے اور لڑائی کا سوچے بھی نہ، کیونکہ یہ ایسی ٹیکنالوجی ہے جس پر امریکہ سے زیادہ چین نے سبقت حاصل کر لی ہے۔ بلیک آؤٹ ٹیکنالوجی، ڈسرپشن ٹیکنیکس، جیمنگ ٹیکنیکس سمیت کئی غیر روایتی ہتھیار چین کے پاس موجود ہیں، لیکن اب صورتحال کی نزاکت کی وجہ سے پاکستان بھی اپنا دفاعی نظام آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کرنے جا رہا ہے، جبکہ ترکی کا کہنا ہے کہ 2023 تک ایسے ڈرون طیارے تیار کیے جائیں گے جنہیں AI کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ ڈرون طیارے بنانے والی معروف ٹرکش کمپنی بیرکتار کا کہنا تھا کہ 15 سے 20 سال تک F-35 جیسے بڑے طیارے بنانے کی بجائے اب ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر مشتمل کم قیمت ڈرون طیارے تیار کریں گے، جو گیم چینجر بننے جا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال سے واضح ہوتا ہے کہ دنیا میں اب غیر معمولی حالات پیدا ہونے جا رہے ہیں، جس کے لیے ذہنی طور پر تیار رہنا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔